आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल करबलाए मुक़द्दसा के ऑनलाइन ट्रांसमिशन प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में आपकी खिदमत में हाज़िर है। और जैसे आपके इल्म में है कि हमारी गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत मुंजी आलम बशरियत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के उन्वान से जारी है। और आज के जिस टॉपिक पे हम गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह वो ये है कि आखिरी दौर यानी दौर ग़ैबत कुबरा और मोमिनीन का हत्ता इंतशार। दूसरे लोगों को अगर हम देखें तो वहाँ पर काफ़ी सारे इंतशारात हम देखते हैं और काफ़ी सारे जो है वो इख्तलाफात देखते हैं, काफ़ी हद तक जो है वो जंगों की नौबत आ जाती है। लेकिन अलमिया ये है कि उन लोगों के साथ साथ जो मोमिनीन है अपने आप को शिया कहते हैं, अपने आप को मुहिब्बीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम कहते हैं, आज़ादार है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के और मुंतज़रीन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है, 12 इमामी है, इमामिया मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। अलमिया ये है कि इन लोगों का आपस में इख्तिलाफ़ और इख्तिलाफ़ भी बेश अज़ हद यानी बहुत ही ज़्यादा इख्तलाफ। तो यही चीज़ें होती है कि जो मूजिब बनते हैं फ़साद के और मूजिब बनते हैं जंगों की, मुश्किलात की। तो ये सब के सब जो है वो अवामिल है कि जहाँ पर हम परेशान हो जाते हैं कि क्या किया जाए। अब इसमें से ये है कि एक चीज़ जो यहाँ पर मैं इजाफ़ा करना चाहूँगा कि बहुत ऐसे सारे लोग भी हैं इसी मज़हब हक़्क़ा में जो वाक़यान यानी तहद बिदअत या तहद वो चीज़ें जो कि मज़हब शिया इस्ना अशरिया में उस चीज़ का कोई तसव्वुर तक नहीं है, वो लेके आ रहे हैं। और अब ज़ाहिर है कि उनके साथ तो किसी हद तक भी इत्तेहाद का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, चूँकि ज़ाहिर है कि वो उन चीज़ों को लेके आ रहे हैं कि जो मज़हब के अंदर की चीज़ें नहीं हैं उनकी। तो अब ये सवाल जो उठता है तो इन लोगों के लिए तो अब ये हज़ारात जो है ये इस बहस से ख़ारिज है, इनके ख़िलाफ़ तो यकीनन इक़दाम करना चाहिए और इन लोगों के ख़िलाफ़ तो यकीनन बहस होनी चाहिए और लोगों को आगाही दिलाना चाहिए इन लोगों के बारे में। लेकिन बात यह है कि असल मसला ये है कि छोटी छोटी चीज़ों पे इस किस्म के मुश्किलात पैदा होना, तो ये नहायत ही अफसोस की बात है। और ये ख़ुद जैसे रिवायत में जो चीज़ें मिलती है कि फ़सादात जो तमाम के तमाम अदवार में थे, उन फ़सादात यानी ज़ाहिर है कि एक मासूम या एक नबी के दौर में जो फ़साद हुआ करता था, अल्लाह उस फ़साद की वजह से, उस गुनाह की वजह से अल्लाह जो है वो अज़ाब दे देता था। लेकिन बात यह है कि यहाँ पर रिवायत में मिलता है कि वो तमाम अदवार के जो फ़सादात है वो एक दौर हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम यानी ग़ैबत कुबरा के दौर में तमाम के तमाम फ़सादात इकट्ठा हो जाएंगे। और इन फ़सादात में से एक जो है वो ये है कि आपस में इख्तिलाफ़ और इख्तिलाफ़ भी गैर इल्मी इख्तिलाफ़, ये नहायत ही मुहिम है। एक होता है इल्मी इख्तिलाफ़, इंसान इल्मी एतबार से एक दूसरे से इख्तिलाफ़ रख रहा है, लेकिन यकीनन अगर अहले इल्म होंगे तो वो भी आपस में लड़ते नहीं हैं। एक चीज़ तो ये है। लेकिन ये गैर इल्मी इख्तिलाफ़ात है, वो इख्तिलाफ़ात जो कि ज़ातियात के बेस पे है, ज़ातियात के बेस पे हैं। आपके ज़ातियात है, इसको आप मज़हब को ढाल बना के सामने पेश कर रहे हैं, तो ये समझ में ना आने वाली चीज़ें हैं और यही मुश्किलात है। तो सबसे पहले तो इस दौर में अगर हम वाक़ई इमाम ज़मानी हैं और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के मुंतज़रीन में से हैं, तो हम लोगों को अवलन तो ये चीज़ क्लियर करना होगा कि हम लोग आपस में इत्तेहाद कर लें। अब इत्तेहाद ये है कि ज़ाहिर है कि दो इंसान भी होंगे एक जगह पे, तो एक इंसान की जो फ़िक्र है वो और है, दूसरे इंसान की फ़िक्र और है, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन ये है कि हम इस मुश्किलात को जो हमारी फ़िक्रें हैं, बिल्कुल जुदा फ़िक्रें रखने वाले हैं, दो शख्स भी होंगे तो दोनों के फ़िक्र और उसमें फ़र्क
नहायती फ़र्क होगा, यकीनन फ़र्क होगा, और अक्ल का तकाजा भी है। हर शख्स जो है वो एक फ़िक्र रखने वाला है, लेकिन इस जुदा फ़िक्र जो हमारे एक शख्स की एक फ़िक्र है, दूसरी की दूसरी फ़िक्र है, क्या इसको हम जदल में लेके जाएं? ऐसा नहीं होना चाहिए। यकीनन अक्ल का भी यही फ़ैसला है कि ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब बात यह है कि हम लोग अपनी फ़िक्रें तो हमारी मुख्तलिफ है ही, अक़ीदा भी मुख्तलिफ है, लेकिन ये सब चीज़ें जुज़ियात है। असल में हमें कुलियात की तरफ देखना चाहिए कि एक ऐसी चीज़ भी है जो हमारी मुश्तरक है कि नहीं है। कोई ऐसी चीज़ है जो कि हमारी मुश्तरक है, और वो मुश्तरकात भी मुहिम मुश्तरकात, ऐसे मुश्तरकात जो असास है, असास में आप हम फिक्र है, तो फिर ये छोटी मोटी चीज़ें, इससे दरगुज़र करना चाहिए इंसान को। और मोमिन जो है, इन्नमल मोमिनून इख्वा, मोमिनीन जो है वो आपस में भाई है। तो यकीनन जो है इन सब चीज़ों को हमें नहायत ही इन चीज़ों पर गौर करना चाहिए। और मुश्तरकात भी हमारे ऐसे मुश्तरकात है कि ख़ुद इमामत खलीफतुन बिला फ़सल हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलायत, जो कि तमाम के तमाम जो भी इसना अशरी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते, बल्कि फ़िरक़ा मैं क्या कहूँ, बल्कि इस्लाम है, असल इस्लाम ही यही है, लेकिन ज़ाहिर है उर्फ़ में जिसको फ़िरक़ा कहते हैं, तो उसमें सबसे पहले विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम, उसके ऊपर हम मुश्तरक है। और दूसरी चीज़ जो है वो हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ग़ैबत, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का ज़हूर, ये सब के सब चीज़ें वो चीज़ें हैं कि जहाँ हमारी मुश्तरकात और भी बहुत सारी है। हमारे नमाज़ पढ़ने का तरीका एक है, दूसरे जितनी भी फ़िरक़ा है उनमें नमाज ज़ाहिर है कि और तरीका है नमाज़ पढ़ने का, उसमें इख्तलाफात है अपनी जगह पर, लेकिन हमारा नमाज़ पढ़ने का तरीका एक है। हम इमाम के नासिरीन बनना चाहते हैं, और तमाम के तमाम हम सबका यही अक़ीदा है, तो फिर क्यों ना हम आपस में इत्तेहाद कर लें। तो सबसे बड़ी बात यही है कि अगर एक तरफ से लोग जो है वो मुस्लिह लोग, मैं कहूँगा, अगर इत्तिफ़ाक़ बैनुल मुस्लिमीन हो सकती है, तो फिर इत्तिफ़ाक़ बैनुल मोमिनीन क्यों नहीं हो सकती। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज की इस नशिस्त में जो हमारी गुफ्तगू होगी वो यही गुफ्तगू होगी, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान के सामने भी यही सवालात इंशाअल्लाह मैं पेश करना चाहूँगा। और ये जो है मेरे ख़्याल में एक असासी गुफ्तगू है, और इस असासी गुफ्तगू में हमें जो है वो कोशिश ये करनी चाहिए कि हम कम अज़ कम एक चीज़ को सीरियस लें, और यकीन संजीदा और सीरियस लोग जो होते हैं वही मसाइल का हल जो है वो ढूंढ लेते हैं। अगर हमारे जो चीज़ें हैं और ऐसे लोग हैं कि जो गैर महज़ब लोग हैं, तो गैर महज़ब लोग किसी भी हालत में एक अच्छे और मुस्बत नुक्ते पर नहीं पहुंच सकते। ज़रूरी ये है कि हम लोग जो है वो कम अज़ कम सीरियस हो जाए, और सीरियस लोग जो है वही एक जगह पर पहुंच सकते हैं और एक मसले का हल जो है वो तलाश कर सकते हैं। जो गैर सीरियस लोग हैं वो यकीनन इस नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान अल्लामा शेख ग़ुलाम मुस्तफ़ा अंसारी साहब की खिदमत में इंशाअल्लाह रहेंगे, और उनके इल्म और मालूमात से इंशाअल्लाह इस्तिफ़ादा करेंगे। यहाँ दुआए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम समाअत करते हैं। وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم
الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أقرب كلمح البصر أو هو اكفياني فإنكما كافيا وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور اس وقت آپ امام زمانہ علیہ السلام کی دعا کے خوبصورت کلمات ملاحظہ فرما رہے تھے، اور یقیناً یہ ہر مومن کی دل کی آواز ہے۔ پروگرام کے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہے آج کے ہمارے معزز مہمان قبلہ علامہ غلام مصطفیٰ انصاری صاحب ملتان سے۔ انشاءاللہ العزیز قبلہ کی خدمت میں سوالات پیش کریں گے اور ان کے علم اور معلومات سے استفادہ فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میرے خیال میں کچھ آواز جو ہے اس میں تھوڑی بہت ڈسٹربنگ ہے۔ انشاءاللہ العزیز کوشش کرتے ہیں کہ قبلہ سے انشاءاللہ العزیز کوشش کریں گے کہ رابطہ کیا جائے، اور انشاءاللہ کوشش یہی ہوگی کہ وقت جو ہے وہ انشاءاللہ عالم کے ساتھ ہی گزار دیا جائے۔ تو گفتگو ہمارا سلسلہ یہ تھا کہ اس امت کا جہاں پہ خود اپنے آپ کو ہم شیعہ کہتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی مشکلات جو ہے وہ اس حد تک ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ حتیٰ ایک دوسرے کا دیکھنا تک برداشت نہ کریں، تو یہاں جو ہے وہ ہمارا جو عقیدہ ہے اور ہماری جو ایمان ہے وہ خطرے میں پڑ جائے۔ تو ایسا جو ہے یہ یقیناً جہاں پر ہم لوگ دوسرے لوگوں کو تو برداشت کر سکتے ہیں، لیکن جب اپنی بات آ جائے تو خود اپنی ہی مومن شیعہ کو جو ہے وہ برداشت نہ کرے، تو
یہ میرے خیال میں عقل کا تقاضا نہیں ہوگا. اور جہاں ہم یہ کہیں کہ ہم اتحاد کریں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ تو آپ کا اتحاد ہو سکتی ہے، چونکہ وہ جو ہے اور دوسرے لوگ جو ہے وہ ظاہر ہے دور بھی ہے، عقیدے کے اعتبار سے بھی دور ہے، اور ان کی جو اعمال اور عبادات ہے وہ بھی یقیناً ہم سے ان کا کافی اختلاف ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے دوسرے بہت سارے موارد میں ہمارے ساتھ ان کے اختلافات ہے. دوبارہ ہمارا رابطہ ہو چکا ہے قبلہ علامہ غلام مصطفیٰ انصاری صاحب کے ساتھ. جی قبلہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ خیریت سے؟ انشاءاللہ طبیعت مزاج بخیر ہے؟ جی قبلہ، آپ کی آواز تھوڑی سی پتہ نہیں کوئی ڈسٹربنگ ہے، آواز نہیں آ رہی، تو پتہ نہیں اس کا کوئی نیٹ کا مسئلہ ہے یا پھر اگر ہیڈ فون کا استعمال بھی ہو سکے تو میرے خیال میں بہتر رہے گا. جی میں کوشش تو کر رہا ہوں کہ میں آپ سے بات پہنچ جاؤں. جی قبلہ، جی والیوم اچھا زیادہ ہے. جی صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں قبلہ، انشاءاللہ آواز بہتر ہو جائے گی، امید کرتے ہیں. سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کی نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ مصروفیات کے باوجود آپ نے ہمیں وقت دیا اور خدمت کا یہ موقع ہمیں فراہم فرمایا. شکردار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا سے تمام ٹیم کا سلامت رہے قبلہ، شکریہ. میں پہلا سوال آپ کی خدمت عالیہ میں کرنا چاہوں گا، اور آج کی ہماری گفتگو بھی اسی چیز پہ ہوئی کہ امت میں انتشار. تو سوال اگر میں اس طرح کر لوں کہ ظاہر ہے کہ ایک جو ہے غیبت کبریٰ کا دور ہے، اور اس غیبت کبریٰ کے دور میں انتشار، اور یہ انتشار جو ہے اس حد تک ہے کہ نہایتی شدت کے حد تک جا چکا ہے. تو اس انتشار کی کیا رائے حل ہے اور اس کے کیا اسباب ہے، اس پر اگر وضاحت فرمائیں. في كتابه المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. بيت الله عليكم إن كنتم مؤمنين ما أنا عليكم حفيظ. حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام. ہم حسین ٹی وی حاضر ہوں. آقا جان، یہ ہے کہ ہمیں سالوں پہلے، صدیوں پہلے ائمہ علیہ السلام نے دور سے گزر رہا ہے. جی کے بعد قبل وقت اللہ تعالی کی غیبت کبریٰ والے ہاتھ فون استفادہ کریں. جی یہاں پہ مسئلہ جو ہے وہ کچھ آواز کا کچھ مسئلہ ہے. قبلہ کی آواز جو ہے وہ ہمیں زیادہ بہتر اور صاف طریقے سے موصول نہیں ہو رہی. تو انشاءاللہ العزیز کوشش کرتے ہیں کہ دوبارہ بھی رابطہ کر سکے، اور انشاءاللہ العزیز جہاں تک ممکن ہو سکے انشاءاللہ آپ علامہ صاحب کے بیانات سے استفادہ کر سکیں. اور یہاں ہے کہ ہماری جہاں تک اس امت کا مسئلہ ہے، یعنی خود امت کا مسئلہ، اور اس حالات میں جہاں حالات سخت حالات بھی ہیں نسبتاً، چونکہ ایک طرف سے جن چیلنجز کا مذہب شیعہ کو سامنا ہے وہ کسی سے کوئی چھپی ہوئی چیلنجز نہیں ہے، یقیناً بہت ہی مشکلات اور چیلنجز دشمنوں کی طرف سے ہے، جہاں آپ جو ہے ہر طریقے سے مذہب شیعہ کے خلاف سازش کی جا رہی ہے، صرف مذہب کی بنیاد پہ سازشیں کی جا رہی ہے. تو ایک طریقہ تو ان چیلنجز کا ہمیں سامنا ہے، اور دوسری طرف خود اپنے ہی اندر کے رہنے والے مومنین یہ ایک دوسرے کے جانی دشمن ہو چکے ہیں، جو کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے.
اور اس کے موارد ان میں یہ ہے کہ کچھ ایسے افراد ہیں کہ جو موجب فسق بن رہے ہیں، فساد کے باعث بن رہے ہیں، چاہے وہ جی دوبارہ رابطہ ہو چکا ہے انشاءاللہ. اگر اس بحث کو قبلہ کی ہی زبانی سن لی جائے بات تو بہت اچھا رہے گا. جی قبلہ آواز آپ سماعت فرما رہے ہیں؟ جی قبلہ بسم اللہ کیجیے. آواز قبلہ کچھ ڈسٹرب ہے اور آواز نہیں آ رہی. قبلہ معذرت کے ساتھ اگر ہیڈ فون کا استعمال کیا جائے تو شاید ہو سکتا ہے بہتر ہو جائے. جی جی دوبارہ جو ہے وہ کچھ مشکل ہے آواز میں، قسمت کی بات ہے. بہرحال اس اچھے ٹاپک کے لیے ہم نے قبلہ کو ہی ہم دعوت کر چکے ہیں کہ آج چونکہ ایک مصلح عالم دین ہے عالی جناب مولانا علامہ غلام مصطفیٰ انصاری صاحب، نہایت ہی مصلح عالم دین ہے، تو اسی وجہ سے ہم اس مہم ٹاپک پہ ہم نے خود قبلہ کو ہی دعوت کر دی اور کہا کہ انشاءاللہ اس ٹاپک پہ آپ ہی گفتگو کر لیجئے، چونکہ ظاہر ہے یہ اس دور کا مسئلہ ہے اور ہم اپنے آپ کو امام زمانی کہتے ہیں. تو امام زمانی اور حضرت امام زمان علیہ السلام کے پیروکار، تو ان کے یقیناً ذمہ داریاں جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو ہم لوگوں نے بہرحال کوشش کی کہ قبلہ سے اس مہم ٹاپک پہ اور اس مہم نقطے پر انشاءاللہ گفتگو کر سکے. اور یہ ہے کہ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم لوگوں کے درمیان کچھ ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں کہ جو امت کے اختلاف کے اسباب بن رہے ہیں، بالخصوص ہمارے خود کے مومنین کو کسی طریقے سے وہ اپنے ذاتی مفادات حاصل کرنے کے لیے یا پھر جو ہے وہ کسی اور طریقے سے، یہ بھی ایک چیز ہو سکتی ہے. اور سب سے پہلے میرے خیال میں یہ ہے کہ ان افراد سے جو ہے ہمیں ان لوگوں کو پہچاننا چاہیے جو امت کے اختلاف کے باعث بن رہے ہیں، چاہے وہ بڑا ہے یا چھوٹا ہے. کسی کا نام ہم نہیں لیتے، کسی کی بات نہیں کرتے کہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے. چھوٹے بڑی کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اگر فساد کر رہا ہے، چاہے وہ بڑے سٹیج پر ہو یا چھوٹے سٹیج پر ہو، مومن کو اپنے آپ کو اس سے بچانا چاہیے. اور مومنین جو ہے وہ یقیناً عاقل ہوتے ہیں اور عاقل جو ہے وہ بار بار دھوکے نہیں کھاتے. تو انشاءاللہ کوشش یہ ہے. جی دوبارہ رابطہ ہو چکا ہے، انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آواز بہتر ہو سکے. جی قبلہ بسم اللہ. بھی آ رہی بات کر رہا تھا کہ ہم کرنا تھا، ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمیں دراصل جل اللہ تعالی فرج معرفت کے بارے میں، آپ کی شخصیت کے بارے میں اور زمانے میں ہونے والے حوادث کے بارے میں ہم نے اپنی ملت کو سے آگاہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے ہم بہت سارے انتظار کا شکار ہیں. جی امام معصومین علیہ صدیاں پہلے ہمیں اس موضوع پر پہلے سے فرما دیا تھا کہ آپ کے ساتھ ایسا بھی ہوگا، اس سے بھی ہوگا، تمہیں چکی میں پیسا جائے گا، تمہیں چھانا لگایا جائے گا، تم ایک دوسرے کے ایسا برا وقت بھی آئے گا کہ تم ایک دوسرے کے منہ پر تھوکو گے، یہاں تک تم ایک دوسرے کو کافر ہوگے. اور یہ صورتحال ہو رہی ہے ہمارے. جی بالکل. مجھے نہیں خبر، لیکن پاکستان میں تو یہ بات عروج پر ہے. جی بالکل ہے. اس کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جو تعلیمات اہل بیت علیہ السلام میں ان سے لوگوں کو آگاہ نہیں کیا. اگر پہلے سے لوگوں کو اس بات کی تربیت دی ہوتی، اس بات سے آگاہ کیا ہوتا، تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم اس اعتراض کا شکار ہو سکتے. کیونکہ جو بڑے ہوتے ہیں قوموں کے، وہ ہمیشہ اپنے چھوٹوں کو اب وقت سے پہلے آنے والے حوادثات سے آگاہ کرتے ہیں. جی. اور امام معصومین علیہ السلام نے کوئی ایسا گوشہ نہیں چھوڑا کہ جس کے بارے میں گفتگو نہ ہو. کتابیں بھری پڑی ہیں، بہار بھری پڑی ہے، غیبت نعمانی بھری پڑی ہے، غیبت طوسی بھری پڑی ہے ان چیزوں سے. ایک ایک لمحے کے لیے معصوم السلام نے ہمیں وقت سے پہلے آگاہ فرمایا. بے شک. لیکن ہماری بدقسمتی کہ ہمارے یہاں ایسا کوئی ہم مختلف معاملات میں گر گئے. جیسے کہ آپ فرما رہے تھے، ہم اتحاد بین المسلمین کے لیے ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. بالکل. لیکن اس میں اتحاد بین المومنین کو پر کام کرنا چاہیے تھا. اور خدا گواہ یہی وجہ کہ تقریباً
साल होने को है। जी। हमने पाकिस्तान में इत्तेहाद बैनुल मुमिनीन के हवाले से एक तंजीम को मुरतब किया है और माशाअल्लाह। मुख्तलिफ हम बानिया आ रहे हैं, जाकिरीन से बात हो रही है, खुतबा से बात हो रही है, आइमा मसाजिद से बात हो रही है, जी। आइमा उलमा मदार से बात हो रही है जी। और बार बार इसी बात की तरफ हम मुतवज्जो कर रहे हैं कि खुदारा कि जी। जब हम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जो सिरे से मुनकिर हैं, अगर उनके साथ हम बैठ सकते हैं तो जी। अपने भाइयों के साथ हम क्यों नहीं बैठ सकते। सुभान अल्लाह। हाल बहुत असल प्यारी ये है बात कि है। यहाँ जी। सबसे बड़ी बदकिस्मती है, ये चाहते कि मेरा नाम हो, मेरी मैं जिंदा रहे, मजहब रहे न रहे, मकतब रहे न रहे, जी। दीन की आबरू रहे न रहे, जी, बिल्कुल। मेरी दुकान होनी चाहिए। बिल्कुल यही है। किस्मती है जिसका हम शिकार हैं जी। और खुदा हम खुदा अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ के साथ हमें इन मुसीबतों से अमान अता फरमाए। इलाही आमीन। बदकिस्मती यही है कि हम जी। आपकी ग़ैबत में करना क्या, जी। हमें उम्मत को, कुरान को, भाइयों को सही। और शजरे के बारे में, सीरत के बारे में बताया गया, बल्कि उसके जीवन में हमें इमाम अलैहिस्सलाम पे कितना मुतवस्सिक रहे। सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपने आखिरी फरमान में कह के गए, इन्नी तारिकुन फीकुम मस्तक़लैन किताबल्लाहि व इत्रती अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तज़िल्लू बअदी अबदा हत्ता यरद अलैया। तो इस वक्त अहल बैत अलैहिस्सलाम की नुमाइंदगी कौन कर रहा है इस जमाने में? हुज्जत खुदा अज्जलल्लाहु ताला फरजुल शरीफ। तो गोया हमें कुरान के साथ के इमाम उनके साथ मुतमस्सिक चाहिए था, इमाम की बात करनी चाहिए थी। इमाम के बारे में मुसलमानों के जितने खदशात हैं उनके बारे में हमें इल्मी तौर मजबूत होना चाहिए था, उनके खदशात कर सके, उनके इख्तलाफात को रद्द कर। यह है कि सिलसिले में गुफ्तगू नहीं की जाती सोशल मीडिया पर, हमने इससे कोई फायदा नहीं उठाया, हमने इसमें अपने इख्तलाफात इंतहाई ज्यादा उछाला है, एक दूसरे के खिलाफ बदजुबानी की है। जी बिल्कुल। और ये भी मैं जानता हूँ, ये भी हम कह सकते हैं, हो सकता है कि इसके बीच में भी कोई अहले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का मुखालिफ काम कर रहा हो तशय्यो के हवाले से। जी बिल्कुल। लेकिन हम एक नुक्ते पर काम करते तो कोई बईद नहीं था कि हम इस साजिश को भी पकड़ सकते थे। जी बिल्कुल। लेकिन हमें जब आप कमेंट करना है, चाहे सही करना है या गलत करना है, करना जरूर है। हमें शेयर करना है, चाहे सही करना है गलत करना है, करना जरूर है। आप बेहतर जानते हैं, मैं मुसलसल अपने शोबे के पैगाम शोब में हुज्जत खुदा अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ के हवाले से हर रोज एक पैगाम भेज रहा हूँ। जी जी। हमें क्या करना चाहिए, हम बिल्कुल कर रहे हैं। हुज्जत खुदा अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ की ग़ैबत के जमाने में मौला के मानने वालों पर जहाँ वाजिबात का हुक्म है, वहाँ पर नमाज शब की ताकीद की गई। सुभान अल्लाह। लेकिन हम जाके हमें नमाज शब में अपने मौला के साथ तबस्सुक करना चाहिए, मौला से गिड़गिड़ा के अपने वक्त के इमाम से अपनी मुश्किलात का शिकवा भी करना चाहिए, उसका हल भी करना चाहिए, पूछना चाहिए लग जी। क्या कुरान में अल्लाह जी आवाज में जी नहीं है। जी आवाज़ में आज जो है वो थोड़ी सी मुश्किल है। बहरहाल इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत जी किबला आवाज़ आ रही है, अगर है तो कुछ टाइम हमारे पास बचा है, इस्तेफादा कर लेंगे। बिल्कुल ठीक आ रही है जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। नहीं मालूम कि उसके मुतासिर हो रही है। जी जी बिस्मिल्लाह। हमें अब भी हासबू क़ब्ल अन तुहासिब, से पहले कि हुज्जत खुदा हमसे गिरफ्तार में हाथ के पूछे अल्लाह मेरे मजहब के लिए क्या है, हमें खुद ही उससे पहले आमादा होते, हमें अपने इमाम
ताला फर्ज शरीफ के बारे में आगाही देनी चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि अगर हर आलिम दीन, हर तालिब इल्म जी 1 मिनट निकाल दे अपने वक्त के इमाम के लिए, 1 साथ भी निकाल दे अपने वक्त के इमाम के लिए और अपनी मिल्लत को आगाही देना शुरू कर दे, कोई मुश्किल नहीं है। जी इमाम मासूमी अलैहिस्सलाम ने जब कहा क्या जाएगा, आपको आजमाया जाएगा, इसका मतलब क्या है? जब इमाम कह रहे हैं कि आप इख्तिलाफ का शिकार हो गए, इसका मतलब हम शिकार हो जाए? नहीं बाबा, जी इमाम हमें सबसे पहले आगाह फरमा, तो हमें उन इख्तिलाफात से बचने की कोशिश करनी चाहिए। बेशक जिन इख्तिलाफ जैसे जिन मसाइल की वजह से हमारे दर में इंतशार हो रहा है, जी बिल्कुल बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, मामलात हैं कि जिन पर खुद भी अख्तियार किया जा सकता है, जिनको बर्दाश्त भी किया जा सकता है, लेकिन बदकिस्मती से ये नहायत माजरत के साथ कि पूरी दुनिया मेरी आवाज सुन रही है कि हम शख्सियत परस्ती का शिकार है। और मैं ये बात बबांग दोहल कह रहा हूँ जी कि शख्सियत परस्ती एक किस्म की बुत परस्ती है। बिल्कुल हमने आइम अलैहिस्सलाम छोड़कर शख्सियात को अपना मरकज़ महवर करार दे दिया है जी और हम उन्हीं के दिफा में बाबा क्यों? जी मासूम वही हैं जिन्हें अल्लाह ने मासूम खल्क फरमाया है। सुभान अल्लाह शहादा मासूमीन, वाह उनकी किसी के पास इस्मत नहीं है। बिल्कुल बाकी हम कोई आलिम हो या बड़ा हो, जाकिर छोटा हो या बड़ा हो, खतीब छोटा हो या बड़ा हो, मोमिन कम इल्म हो या ज्यादा इल्म वाला हो, जी। सब के सब गैर मासूम हैं। यकीनन। खुलिक़ल इंसान, इसके मिस्दाक हैं। हमारी फितरत कमजोर है, हमारी तखलीक कमजोर है, बिल्कुल। हमें खताएं मुमकिन है, हम ये मुमकिन है। तो इसका मतलब ये है कि हम उन खराबियों से आगाह रहना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल उन पर चाहिए, पर पशेमान होना चाहिए। और अगर आज तक भी अपने वक्त के इमाम की तरफ हम मुतवज्जे नहीं हो सके तो जो सातें गुजरती हैं उन पर हमें नदामत का शिकार होना चाहिए, निदामत अख्तियार करना चाहिए और आने वाली सातों में उस पर एहतियात करके अपने आप को अपने मौला के साथ, अपने जिसके साथ अल्लाह बेबकाही बक़ियत दुनिया यमनही रुज़क़ल बरा, इससे बड़ी मासूम और क्या बात फरमाते बेशक अल्लाह ताला फरमाते कि तुम अगर जिंदा हो, तुम्हारी सांसें चल रही हैं तो ये बक़ियतुल्लाह के सदके में चल रही है, वो रुज़क़ल बरा। और अगर जी भर के तुम पेट अपना भर रहे हो तो वो भी बरा को रिस्क मिल रहा है खुदा अज्जलल्लाहु ताला शरीफ के सदके में। तो जिसके सदके में हमारी सांसें चल रही हैं, जिसके सदके में हम खा रहे हैं रिस्क, जिसके सदके में हमें दे रहे हैं, हम शख्सियत को भूल गए। इसलिए कुरान पाक सूरह यूसुफ में आयत नंबर 86 में इरशाद हुआ बक़ियतुल्लाह खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन वमा अना अलैकुम हफीज़। यानी कि बहुत बड़ा लतीफ जुमला है इस आयत मुक़द्दस में, वमा अना अलैकुम बिहफीज़, तुम्हारी हिफाजत की जिम्मेदारी मैंने तुम्हारे इमाम के सपुर्द कर दी है, वही तुम्हारा मुहाफिज है, नासिर है। और ये मेरे मौला हुज्जत खुदा अज्जलल्लाहु ताला फर्ज शरीफ का सैकड़ों किताबों में फरमान मौजूद है कि अगर करके की देर में भी हम तुमसे अपनी निगाह लुत्फ हटा ले, हम अपनी लुत्फ से दूर कर ले, दुश्मन में मसल के रख हमारा मौजूद रहना की दलील है कि खुदा अज्जलल्लाहु ताला ने निगाह हम ये हम हमने उसका को ज्यादा अपने वक्त के इमाम से बस रखना चाहिए। दुआए अहद मोमिन को बड़ा नहीं है, इतनी बड़ी नहीं है, इतना बड़ा टाइम नहीं ले रहे। सुबह नमाज फजर के बाद इंतहाई खुलूस नियत के साथ अपने अपने तसव्वुर को अपने बारगाह मौला की बारगाह में रखें कि मैं अपने मौला के बारगाह में उसके सामने बैठा हुआ हूँ और अपना हाथ तख्ते इमामत पर रख कर उनकी बैत कर रहा हूँ और बैत करने के बाद उनसे ये अहद कर रहा हूँ। मैं ये समझता हूँ कि इस दुआ अहद का
جو دائماً پڑھنا ہے ہر روز نماز فجر کے بعد، یہ بھی ہماری بہت ساری مشکلات کا حل ہے اس میں بھی. جی اور میں سمجھتا ہوں ان وقت خدا را میں دست بستہ ایک طالب علم کی حیثیت سے مکتب تشیع کا ایک ادنا سا نوکر کی حیثیت سے دست بست سے التجا کرتا ہوں کہ خدا را اپنے اختلاف ایک طرف رکھ لو اور پرچم تک جاؤ. بے شک اس سے بڑی بدقسمتی کیا کہ پاکستان کی سڑکوں پر زندہ باد کے نام پر ایک پرچم کے نیچے حسین زندہ باد کرنے والے انتشار کرا رہے. کیا مطلب یہ ہے زبان سے تو ہے قلب و بات کیا اس لیے اپنے آپ پر مربوط کے لیے اب محبتوں کو کھلا کتنی جگہ کی ضرورت ہے. اگر اسی طرح اور تنظیم کا انکار رہے. اور ایک بات ہمارے ہے شریف لائیں گے تو کتنے کرتے کاٹی جائیں گی. ہمارے عوام اس حدیث کو بڑا کو پھیلاتے بھی ہیں، لیکن میں یہ اس رخ پیش کرتا ہوں. میں نے کئی دوستوں سے بھی کہا، الحمدللہ بات کی سمجھ میں بھی آ گئی. میں نے کہا آپ اس بات پر غور کریں کہ جس امام کی تلوار سے علماء محفوظ نہیں رہیں گے، آپ لوگوں کا کیا بن؟ جی بالکل، بے شک، بالکل بے پیرا ہے، ناواقف ہیں. آپ یہ سوچیں کہ جس امام کی تلوار پڑھے لکھے لوگوں کو معاف نہیں کرے گی، وہ تم جیسے بدعقیدہ اور بد کردار لوگوں کو کیسے معاف کر سکتی؟ جی بالکل. کا مطلب یہ ہے اسلام کا خوف کرنا چاہیے، اس سے ڈرنا چاہیے. جی بالکل. جس امام کی تلوار سے محفوظ نہیں رہ سکتا تو کیا ہوگا؟ جی میں اپنے تمام والوں کو، تمام اپنے دوستوں کو، والوں کو دست بست استدا کرتا ہوں. کربلا ٹی وی کی وساطت سے، کربلا والوں کی وساطت سے دست بست استدا کرتا ہوں کہ اپنے امام کی بات اور بڑھائی. جی اگر آپ نے اپنا کیریکٹر درست نہیں کیا تو آپ نے امام کی درست کچھ نہیں کیا. میں نے کتنے بڑی معصومات گویا اس نے ظہور امام زمانہ کے لیے ایک بہت بڑی زمین ہموار کر دی. جی سب سے پہلے اپنے سے یہ بات شروع کرنی چاہیے، اپنے درست کرنا چاہیے. جی قبلہ 1 منٹ کا ٹائم بچا ہے. جی امام زمانہ کی دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. اپنے بچوں کو امام زمانہ کے بعد آپ کے ظہور کے بارے میں، آپ کے غیبت کے آگاہی دینی چاہیے، یقینا، تاکہ ہمارا دودھ میں کیا ہے بے شک پتہ چلے اور میرا امام کیا ہے. بے شک بدقسمتی یہ ہے صرف 12 امام کے نام یاد کرائے ہیں، شہادہ معصومین اور کے نام یاد کرائے ہیں، یہ نہیں بتایا کہ ائمہ کیا ہے. اور ائمہ میں سے حجت خدا عجل اللہ تعالی فرج شریف جس زمان قبلہ 1 منٹ کا ٹائم بچا ہے. جی 1 منٹ کا ٹائم ہے. جی بس میں آخری لفظ جی بسم اللہ کیجیے. ہم ریت اور ہے تو کیا رعایا کا یہی حق ہے؟ امام سے، اپنے مالک سے بالکل بے بہر اور ناواقف ہو؟ نہیں، ہم اپنے مولا، اپنے آقا، اپنے وقت کے امام کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنی چاہیے اور اپنے کردار کو اس قابل بنانا چاہیے کہ مولا جب تشریف لائیں کی بارگاہ ان آنکھوں میں آنکھوں میں وہ طاقت ہو کہ میں ہم امام کے سامنے پیچھے ہو سکے. اور خدا نہ خواستہ اگر ایسا کا تو زندگی میں ہم نے کچھ نہیں پایا. آج بھی فکر کیجئے، آپ اس راہ چل رہے ہیں تو شکر کیجئے، اور اگر اس راہ پر نہیں چل رہے فکر کیجئے. میری دعا ہے مولا بحق محمد علیہ السلام ہم کو وارث زمانہ کی صحیح معرفت عطا فرمائے، آمین، اور ہماری ایمان مومنین کو بحق حجت خدا عجل اللہ تعالی فرج الشریف اپنے تمام اختلافات سے دور رہنے کی
توفیق عطا فرمائے. الہی آمین. اتحاد کے لیے سب مومنین کو بھرپور توفیق عطا فرمائے. امام حسین بھی کربلا، آپ کی تمام ٹیم، تمام میرے دوست، تمام میرے بھائی، تمام میرے بزرگان جو سلسلے اور مشن کو سالوں سے لے کے چل رہے ہیں، اور آپ سب کی توفیقات خیر عطا فرمائے، اور ہمیں بھی مشن میں آپ مکمل معاملت. الہی آمین. قبلہ مولا آپ کو سلامت رکھے. نہایت ہی آپ کے ممنون اور مشکور ہے امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے. انشاءاللہ العزیز پھر بھی کوشش کرتا رہوں گا کہ انشاءاللہ کسی اور وقت بھی آپ سے وقت لے سکوں، اور انشاءاللہ اس فیض عظیم سے فیض یاب ہوتے رہیں. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. قبلہ التماس دعا. فی امان اللہ. خدا حافظ. یہ تھے ہمارے ساتھ عالی جناب علامہ شیخ غلام مصطفیٰ انصاری صاحب. بہت اچھی گفتگو فرمائی، اور نہایت ہی اس مہم نکات کی طرف جو کہ ہونا چاہیے ان کی طرف لوگوں کو آگاہ فرمایا، ان نکات سے آگاہ فرمایا، اور ان خطرات سے در حقیقت کے جو مذہب شیعہ کو پیش آ سکتے ہیں اور پیش آ چکے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے وہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور حدیث معصوم علیہ السلام سے مستفید ہوتے ہیں. جی اس وقت آپ حدیث معصوم علیہ السلام کو مطالعہ فرما رہے تھے، اور نہایت ہی مہم چیز یہی ہے کہ ہم جہاں حدیث میں اس حدیث کے بارے میں عرض کروں کہ امام نے فرمایا کہ کس قدر بہتر ہے کہ ہم ظہور میں صبر اور صبر کے ساتھ انتظار کریں اور امام کی انتظار میں صبر کا مظاہرہ کریں. تو بات یہ ہے کہ یہاں صبر کی تلقین ہو رہی ہے، تو وہاں پہ صبر جو ہے وہ اس معنی میں بھی لیا جا سکتا ہے کہ چونکہ یہ ایک خدائی عمل ہے، اور دوسری طرف سے ہمارے اوپر بھی دعائیں ہیں کہ ہم دعا کریں امام کے ظہور کے لیے، لیکن یہ ہے کہ ایک طریقے سے بھی یہ خدا ہی کے اس میں ہے، وہی جب چاہیں گے تو ظہور کا وقت جو ہے وہ نزدیک کر دیں گے. تو بہرحال یہاں پر ایک چیز جو نہایت مہم ہے وہ بھی میں عرض کروں کہ دیکھیں جیسے انہوں نے فرمایا کہ جو حالات ہے اور جو مشکلات جو ہے وہ مذہب شیعہ کے لیے پیش آ چکے ہیں، اور بعید نہیں، یہ نہایت ہی مہم نقطہ ہے، اور بعید نہیں کہ کچھ ایسے دشمن عناصر لوگ ہو اور مکتب اہل بیت سے مشکل رکھنے والے افراد ہو، انہوں نے ہی یہ سازش جو ہے وہ کی ہو. تو بہرحال یہ اس قسم کے حالات ہے، اور مومنین کے لیے یہ ہے کہ مومن جو ہے وہ ہمیشہ عقل مند ہوتا ہے، عاقل ہوتا ہے. مومن کبھی بے وقوف نہیں ہوتا، کوئی کبھی احمق نہیں ہوا کرتا. اور امام نے فرمایا کہ اگر کوئی مومن جو ہے ایک دفعہ کسی کے ہاتھ سے فریب بھی کھا جائے تو وہ فریب جو ہے اس کے بعد دوبارہ جو فریب کھائے گا تو وہ لیسا منا، وہ پھر ہم میں سے نہیں ہے. تو مومنین اگر کسی جگہ سے آپ کو ایک دفعہ تکلیف ہوئی ہے تو یقیناً ان سے بھی گریز کرے، اور جو دشمن ہے اس دشمن کو صحیح طریقے سے پہچان لیا جائے، چاہے بڑا دشمن ہے، چھوٹے لیول کا دشمن ہے، جو بھی ہے. یہ شخصیت پرستی جو ہے وہ ہمارے وجود سے خارج ہونی چاہیے، اور اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہمیں اور امام کے ظہور کے لیے ہمیں آمادگی کرنی چاہیے. حجت خدا کی ظہور کے لیے کثرت سے دعا کیا کیجیے، اور سب کی نیابت میں بین الحرمین ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.